खुल्लगा गोशर झड़ पे खटना दिया खुल्लग जुकाम वाले खुल्लगा शर्नीमा झड़ खटना दिया चाशकुनी थी अस्सलाम वालेकुम संगताची अलम बड़दरी के ठीक तबीयत से थर तो खिदमत ने वा हाजिर भी था मोहम्मद असलम यूट्यूब चैनल बेदर्द कलोटा ज़रूर याद करें अगर आज संग तक मना चैनल में सब्सक्राइब नहीं होता शार चिप रिक्वेस्ट है कि मैं चैनल सब्सक्राइब करें संगता ये चीज़ दमदी था लेकिन मैं वीडियो आगिंद कोई 300 400 500 बंदा गिंदग थी लेकिन ने वा सब्सक्राइब कई बंदा चीखता ना यार सर मेहरबानी कनगा रिक्वेस्ट कनगा तो चैनल सब्सक्राइब करें तो वीडियो गिंदे बुनी परोड़ा लाइक वाले बटन बुना टू दें बिलती तो मख्ता में टॉपिक चाहिए खुला गए बारा कोई भी खसी ऐसी जंग न था लेकिन वाहिद ए बेदर्द कलोटा इसी मुतालिका में वीडियो जोड़ने इसी सोशल मीडिया में ऐसी हाल खना कि ऐसी बिना दुनिया गिंदी ये खुलगा पेड़ शर्म नहीं है खुलग मैं गाल वारा याद खां ये सियाला है सियाला था मैं गुट्रा है उनाला खे मत्रा हाल खना तरा दुनिया गिंदी उनाला मंत्र रोड नीचा का गीलें तो यक बई वाले चोटिया त्रमा बड़तो गीलें तो नखशतत मां बलोची चीनिया हाथ से कार उनाला था अगर मैं गुरा हाथ के ना बर्फ वाले आफा थे चक रेशा बर्फ वाले आफा मना पता है तो थोड़ से लेकिन गालवर चाहिए नी था उनाला हमार गिफ्ट गए तो नी अगर मावती चका बर्फा रेशो तो मार वसार नुकसान है उनाला तक मा खुला कशता मजीरा बर्फा थे चक रेशा था वेला ईर्ग गुड़कन रवे थर छमंतर खसन गिंदी या खां बेगरत ने मैं फूजे इश्ते फूजा हर वेला लिप शड़ुप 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 छम्मा मैगा हर वेला अणस चुरगा खसे सी मर्द फाके खफ्त गए थर लर्जनवी तो ईर्गा खन गए मा इंसान हो मा हैवान नहीं हो बेगैरत बेहया बेशर्म थमैरा जेमना मुकाबला खां है रे कोई मसला नहीं थकों बुल्लू बुल्लू ये चुका आस को पेस गए सरसरी ते ज्यादती हवेशे बरकमीना सोच अगर तेरा गैरते अस्ते थर मा इलाका मिया दफा भी चे दरी मुल्किया बरो इंडिया रवे अमेरिका रवे थी मुल्की रवे दफा भी ये पाकिस्तान अच्छे मारने चाहो तेरा मारने जरूरत थी बेहया बेशर्म अल्लाह इस वक्त मना नीचे गुशक मना एटे मा गुआर आना है तके अगर मना गुआर मवसे मत्रा हाल कोसना कले अच्छा अंक में मोटा ताजा है संगता शार मा एशिया वे जुकाम है या तरीका एडसा शा एशिया मत्ता दे मत एशिया सोशल मीडिया गंदा कनगा शा एशिया थी तरीका या गंदा कने मोटा ताजा है मर्दम कस्ते ना अगर शार खुलग भी था शा दब्बे बने बर्फ वाले आफांदा में साड़ते आफांदा में एरगा फद्दा ना एरगा चुटकिया नहीं चक्का वेला गुड़ कर रहो मना एशिया पत्ता है ये बेजमीर हैं शार एशिया कल ने शाबद हैं जिहान चुप्पा खतगें लेकिन मां एशिया शर दर खना ये मैं पाकिस्तान खिल्ली ते गालवारे से गुड़म्मा एशिया रेत खना लेकिन जब तक ये पाकिस्तान ने हुआ माँ एशिया सोशल मीडिया भी था कचारिये भी था जिरगाए भी था अदालतें भी था अदालत माँ एशी छिपका माँ एशिया 792 केस एशी दुम ला दिया यार कोई तरीका है जाले कने छुके कने माले कने बाकी तो बिल ये मालांद आजकल चंबोड़ते गए अंदाजा का ये तरीका है बंदा ये मैं शौक वस्ता चलो मैं रजे मड़े आस को चंबुड़ता कोई मसला नेस्ते रोशिया भी था दोया भी था शौके वस्ता लेकिन पिदर पेश जाने बुझ यार इर्गत नवी कुल्ला मत्रा बार बार शगा रिक्वेस्ट में नहीं
تھوشنی بلوچ میں دے مائر کے دستا بندی کہ منا معاف کا منا بل دے منا ایشیاں ہیں ما سینک تڈ دیا تو گندگ دست حالانکہ گند گئے منا کھوکینک تو است ہے حالانکہ مطرح حالاکنا ترا دنیا گندی متر چوچی من نظاری کننک کھلگ نی منا بل برو نی منا لپ چرگاں یا میں چھمان ساں لیکن متر تا حیاتا دے بک دیا ترا حیا پی است نے ترا شرم نی ترا درے ملک چی سو جگنے تو انگا ٹپ امریکہ برو ترا او دا کسا چی گندگ نے آگو انڈیا ٹپ برو تو کسا چی گندگ نے ہچوک دلشی دیما بھی ہچوک ترا ایرک تھے یکی نا تھر راما مثلا برداشت کنا مشا بلی کاڑا غلطی کسو آس کا بے حیا بے شرم پچے میں کھانگاہ جو سر پٹائنے پچے منا دنیا سامڑا شردر کنے من تو اگر ہوئے سوشل میڈیا چکا بکا دوں حالی تو من دیکھا گالوانا کنا اگر من تو میڑو ما ویڈیو کنا ترا مودا دستگا ما سکانی چیرا ترا لٹی باگیں بیارا ترا باگیں لٹی آگو کٹا ترا توف کان گو ارگا درمبینا ترا گو تفران ڈاگو نا گوڑا تو سوڑا ہے نہ ایمان اللہ گوڑا تو سوڑا ہے کچھ حیا کھاں شرما کھاں تھوڑا ماں بلوچ کیا گالوارا اگر تو بلوچ کی نہ سمجھے ماں اردو اترا گو گالوارا زکام میرا جی چھوڑ دو میں آپ کو بتا رہا ہوں آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ میں کیا آپ کو بتا رہا ہوں آپ جو بکری کو دیکھیں زکام ہے گائے کو دیکھیں زکام ہے عورت کو دیکھیں زکام ہے بچے کو دیکھیں زکام ہے جس کو بھی دیکھیں زکام ہی زکام تم اتنا بڑا قابل ہو اردو تو نہ سمجھے مطلب انگلش کنا لانتی تو چھ سمجھے مطلب چھ آگو سمجھے نا You are not is equality. The cow is very tasty. The goat is very tasty. The children is very tasty. The woman is tasty. The man is tasty. Go to America. Go to India. Not listen is my God. No answer to a student. حرام کے سٹکے تو چھ سمجھے ترا مچھیا کنا ترا اردو آت گالواراں ترا انگلش آت گالواراں ترا بلوچ کی آت سمجھیں گا بل دے میں کاڑا دفع رفع بھی منا چی پھیریں روشیا تھی ادا ملیریا ادات کو زپ سا ما آئیا حالانکہ دائیں کا چپک سا ما ٹوک نکھوسا ملیریا گوشتا تھی ابا بیت گئے نی تو بیا نی گڑک سوشتا انچہ آت کا من کھانگا شردر کھنانی دلہ ڈاکٹر گرا برہن ڈاکٹر پریشانا دیوے یہ 80 روپے دے گا دیوے یہ ٹیکہ کھنگا آنی نے مجبوری ہے دلہ تو ارگا میں گٹا کھفت گئے بے غیرت حیا ترا نے ترا شرم نے ترا ما چھ گشاں میں گرا الفاظ نیک متر چھ گشاں بل برو دفع بھی چھے چھے ترا ما چھکر سگا چھے دا چھے دفع بھی بے غیرت ما ڈاکٹراں پھنجیاں دے گو ڈاکٹر د پریشان ماں د پریشان چلو یا روشیا بندہ سی بندہ یا 1000 اے پھچ سے 2 اے پھرک سا روش ٹیکان لوں بے گاں کو ہما تھئی کھک کک ہما تھئی لپ چھرا ہما تھئی تھرسو انس کو مارچے ایک قابل بھی برداشت آچے دریں یقین امان ما باز احترام کسا کلا گا آئندہ واسطہ تو تھرسو آسک گئے تے خیر نوی مطرح گوشتو لگا نیت رما ایٹے ما وارننگ آدھا سگا پہلی وارننگ ہے گڑترہ یا وارننگ تھی دیا لیکن سیمی وارننگ چکا نا من تھی تھڑ مقابلہ بھی مطرح گوشتو لگا اگر مطرح گو مقابلہ نہ خودت گڑت ہمنا بلوچی نما کرنا ہے اللہ حافظ تھینک یو